गो। हाँ जी, क्या मामला है? सर मामला ये बेचारा 4 दिन पहले इस दुनिया में था, आज वो कहीं भी नहीं है। ये बच्चे अकेले ये इधर क्या करेंगे? बीवी इतनी अभी जवान है, किसी को दिखाई देता है किसने शादी की है? 8 बच्चे, बेचारा 10 दिन ड्यूटी जाता था, 10 दिन आके इधर मजदूरी करके इन बच्चों को पालता था। तो फिर इस दुनिया से रुखसत हो गया, चले गया अल्लाह के सपुर्द। तो इनको कौन पालेगा? इनकी देखभाल कौन करेगा? ये इस जंगल में रहते हैं, ना इनकी जमीन है, ना उसका भी माँ बाप नहीं है। वालिद को क्या हो गया? इसके वालिद को भी बेचारा बीमार था, वो चले गया दुनिया से। माँ ठीक ठाक थी बिल्कुल, वो भी चले गई। ऐसी मौत हुई जैसे इसकी मौत हुई। तो जब वो इस दुनिया से चले गए, आज हम इनको कौन पालेगा? आज आएंगे, 4 दिन तक आते हैं लोग, 4 दिन के बाद इधर कोई भी नहीं होगा। इनको कौन देखभाल करेगा इनकी? 3 दिन पहले इन बच्चों का बाप इस दुनियाई फानी से रुखसत हो गया। वो पुलिस डिपार्टमेंट में काम कर रहा था एज ए एसपीओ। खबर आपने सुनी ही होगी कि जुम्मे के दिन नमाज पढ़ते पढ़ते एक एसपीओ वो इस दुनियाई फानी से रुखसत हो गया। हालांकि नमाज में इमाम साहब के पीछे वो खड़े थे, अचानक हार्ट अटैक आया जिसकी वजह से उसकी मौत ऑन स्पॉट हुई। ये बच्चे उसी मरहूम शफीक साहब के हैं जो कि जम्मू कश्मीर पुलिस में एसपीओ स्पेशल पुलिस ऑफिसर के नाते जो है वो काम कर रहे थे। आज लाए आने का क्या मकसद है? यहाँ के मुकामी लोगों के असरार पे मैं यहाँ आया कि जनाब आप यहाँ आए, आप इन बच्चों की, इस परिवार की कहानी जो है वो लोगों तक पहुंचाए। 8 बच्चे हैं, ये उस मरहूम शफीक साहब की बीवी है। 8 बच्चे इनके, ये उन 8 बच्चों को लेकर कहाँ जाएगी? ये छोटे छोटे बच्चे जो आप देख रहे हैं, जो हमने स्क्रीन के सामने रखे हैं, कुछ बच्चे जो ज्यादा छोटे उनको हमने पीछे रख दिए हैं। आपको बताना चाहूंगा कि आप मुझे बताएं कि आजकल की डेट में, आजकल के टाइम में एक मर्द बच्चों को पाल नहीं सकता है तो एक खातून 8 बच्चों को कैसे पालेगी? इसलिए तमाम लोगों से मोतबन अपील है कि आप इस बहन की भरपूर मदद करें। अकाउंट नंबर हमने स्क्रीन पे दिया है, कैप्शन पे दिया है, कांटेक्ट नंबर भी हमने दिया है, गूगल पे, एम पे भी हमने दिया है। और लोगों से मेरी दरखास्त है कि उस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सर्कुलेट करें ताकि ये वीडियो जो है ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैले। आप देख लीजिए, ये छोटा बच्चा है, ये उसी मरहूम शफीक साहब का है। ये बच्चा, इस बच्चे को हैंडल करना कितना मुश्किल है। कैसे ये माँ जो है, ये माँ इन बच्चों की जो है और मेरी बहन जो है, कैसे इन बच्चों का गुजारा करेगी? अगर ये कहीं पे मजदूरी करने भी जाएगी तो इन बच्चों को कहाँ रखेगी, जो बच्चे अपने से दूर एक पल भी नहीं कर सकती है? अगर इस बच्चे को अपने से दूर ये सिर्फ आधे मिनट के लिए करेगी तो पता नहीं ये बच्चा क्या कर बैठेगा। इसलिए लोगों से दरखास्त है कि इसकी मदद की जाए। खासकर मेरी रिक्वेस्ट है एसपीओ से, जम्मू कश्मीर में लगभग 32,000 एसपीओ है। अगर उन एसपीओ में वो सिर्फ 5 रुपए या 10 रुपए सब लोग मदद करेंगे तो मुझे बताइए, इस बहन के, ये बच्चों की रोजी रोटी है ना, कई सालों तक चलेगी। इस बहन का अपना घर भी नहीं है, जिस घर में रह रही है ना, वो घर इन्होंने बड़े जुगाड़ से बना लिया है। उस घर के नीचे की जो जमीन है वो फॉरेस्ट लैंड है। ये बिल्कुल, इनको एक भी मरला जमीन अपने नाम का नहीं है, फॉरेस्ट लैंड पे ही रह रहे हैं। ऐसी जिंदगी, ऐसी तंग दस्ती की जिंदगी गुजार रहे हैं। ये बच्चे यतीम हो गए और ये मेरी बहन जो है ये बेवा हो गए। इसलिए मुझे भी उम्मीद होती है जब भी सोशल मीडिया पर इस तरीके के मामले आपके सामने लेकर आ जाता हूं तो आप लोग दिल खोलकर मदद करते हैं। जो लोग मदद नहीं कर सकते हैं वो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सर्कुलेट करते हैं ताकि ये वीडियो जो है उन लोगों तक पहुंच जाता है जो लोग मदद कर सकते हैं। आप बताएं, 8 बच्चों की रोजी रोटी का सवाल है, इन मासूम बच्चों की रोजी रोटी का सवाल है। ये मासूम बच्चे कैसे जीएंगे? ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में ये बच्चे जो ये फाका कशी के शिकार हो जाएंगे, क्योंकि वो एसपीओ था और सैलरी जो उसकी कम जो आती थी वो बिल्कुल घर पे सर्फ होती थी, कुछ बैलेंस है ही नहीं, लोगों पे कर्जा है, लोन लिया था उन्होंने, कर्जे को खत्म कर रहे हैं। हाँ बहन, आप मुझे बताइए कि लोन कितना लिया था आपने? 1 लाख। 1 लाख लिया था। किस लिए लिया था आपने? ये थोड़ा मकान ठीक किया और कर्जा था बहुत। अच्छा, कर्जा था, बच्चों की पढ़ाई। आप मुझे बताइए, शफीक साहब आपके शौहर है? हाँ जी। तो मुझे बताइए, लास्ट जब आपसे मिले तो क्या बताते थे? मुझे बोला बच्चों को पढ़ाना और स्कूल भेजना, बच्चों का ख्याल रखना। तो आपके कितने बच्चे? मेरे 8 बच्चे। 8 बच्चे। कोई सहारा नहीं?
कोई सहारा नहीं, नहीं जमीन नहीं वो यहाँ कार मजदूरी भी करता था, किसी टाइम काम भी यहाँ घर का करता था। अच्छा, अब आज खर्चा है बच्चों के लिए कुछ? नहीं, आज कुछ खर्चा नहीं है, कोई नहीं। ये लोगों ने जमा करके कर दिया है, चंदा किया है। मेरी अपील है गवर्नमेंट से, इन बच्चों अच्छा बोलिए। हाँ 8 बच्चे पढ़ने वाले हैं, 2 लड़कियां 6 बच्चे हैं पढ़ने वाले हैं। कॉपी पेंसिल वर्दी खर्चा, एक बच्चा घर में 2 बच्चे होते हैं, किसी का बाप मुलाजिम होता है, उनको नहीं बचा सकता है, तो ये 8 बच्चों को कैसे पालेगी। एसपी साहब से भी हमारी ये गुजारिश है कि इनको जो भी बड़े हैं उनसे हमारी यही अपील है कि इन बच्चों का सहारा अच्छे से बनना चाहिए, और शफीक साहब का जो भी नौकरी का हिसाब है हमारी बहन जवान को मिलना चाहिए। इस वक्त जवान बहन है हमारी घर में सख्त, और आप देख सकती हैं इधर कितनी खराब हालात है। 10 दिन लोग आएंगे, 8 दिन आएंगे, 6 दिन आएंगे, फिर कोई नहीं आएगा। उस वक्त पता चलेगा जिस वक्त शाम होगी। 8 दिन के बाद ड्यूटी आता था, अभी उसको 8 दिन ही हो या चौथी 8 दिन के बाद पता चलेगा, जब वो नहीं आएगा ड्यूटी पे, वो गुजर गया, तो बच्चों पे क्या होगा, असर पड़ेगा। जब रात को इंसान घर में सब परिवार बैठते हैं तो मालिक ही नहीं होगा, तो फिर परिवार का क्या होगा। जब गवर्नमेंट मदद करेगी अच्छी तरह और हमारे जो बड़े लोग हैं वो मदद करेंगे, तो इंशाअल्लाह फिर हम भी उनका शुक्र गुजार करेंगे। तो इस वक्त देखो ना, इस वक्त क्या चल रहा है, इस वक्त मौतम फैला है, मौतम। आप क्या कहना चाहते हैं? बस हम यही कहना चाहते हैं कि गवर्नमेंट से हमारी ये रिक्वेस्ट है, हम हाथ जोड़ के बोलते हैं कि अल्लाह के वास्ते इनका कोई सोचना, बच्चों का कोई सोचना, इनका ख्याल करना। जो भी जितनी भी गवर्नमेंट है उसको हम अपील करते हैं हाथ जोड़ के कि इनका कुछ ख्याल करना, इनके लिए मदद करने इनका। ये बेचारी क्या करेगी, ये रो भी नहीं सकती, ये किसी को कुछ बोल ही नहीं सकती, ये बच्चे कौन इनके पालेगा। तो हमारी ये गुजारिश है कि सबों को बोलना कि इसके लिए अल्लाह के वास्ते मदद करना। नाज़रीन, आप जो यहाँ पे ये रोने की आवाज़ देख रहे हैं, ये जो खून के आंसू यहाँ के पड़ोसी, इनके रिश्तेदार और इनके जो लवाकीन है मोहम्मद शफीक साहब के, मरहूम शफीक साहब के, ये खून के आंसू रो रहे क्योंकि उसके 8 बच्चे थे, जो 8 बच्चे बिल्कुल मासूम है, जिनमें 2 बच्चे 3 बच्चे जो मेरे सामने मौजूद है। आप देख लीजिए, ये उसका एक छोटा सा बच्चा और ये भी उसका बच्चा है। और इतने मासूम बच्चे, जिन बच्चों के सर से बाप का साया जो है वो छिन गया है। किस तरीके से ये बच्चे जो है अपनी जिंदगी अपना फ्यूचर या अपना मुस्तकबिल जो है वो संवारेंगे, किस तरीके से इन बच्चों का मुस्तकबिल बनेगा, ये एक बड़ा सवाल है मुझे। जी अगर एसपीओ में था पहले 6000 था, फिर 9000 है, फिर 14000 12000 था, तो उस आज 15000 है। 15000 पे इन बच्चों का क्या गुजारा बनेगा, और ये बीवी क्या करेगी, इधर इसके पास कौन रहेगा। इतना बच्चों को हम गुजारिश करते हैं कि इसका कुछ ख्याल रखना, जो नौकरी है इसको आनी चाहिए, और बच्चों का ख्याल करना, मदद करनी है। हम सबों को गुजारिश करते हैं हाथ जोड़ के, एलजी साहब को गुजारिश करते हैं हम हाथ जोड़ के कि इनका कुछ सोचना, इनके लिए कुछ अच्छा बंदोबस्त करना कि जहाँ ये अपनी जिंदगी गुजार सके, ये बेटे पढ़ सके, ये बीवी अपना कुछ रोजगार कमाएगी, तब ये बच्चे पालेंगे। अभी पुलिस यहाँ पे आई थी, उनकी जानब से कोई मदद अभी तक हुआ है कुछ? आए नहीं पुलिस डिपार्टमेंट से, मैं यहाँ कोई जिसमें जिस दिन वो डेथ हुआ था उस वक्त साथ आए थे, उसके बाद नहीं बोला उन्होंने आपको मदद करेंगे, कुछ ऐसा बोला? नहीं, कुछ नहीं बोला कुछ नहीं बोला। नाज़रीन, मेरी भी दरखास्त है जम्मू कश्मीर पुलिस से, ये जो मरहूम शफीक साहब है, 13 साल उसने एज ए एसपीओ काम किया पुलिस डिपार्टमेंट में। जी, बच्चों को मिलता है ऐसे इनको भी मिलना चाहिए। ड्यूटी तो पूरी देते हैं, कभी 3 महीने के बाद आता था, कभी 4 महीने के बाद आता था, मगर ड्यूटी पूरी देता था। जैसे वो पुलिस वाले बच्चों के साथ होता है, इनके साथ भी वही करें। अब ये बच्चे क्या करेंगे, कमाने वाला कौन है, छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हैं। तो नाज़रीन, आप देख लीजिए, ये जो बच्चे हैं आपके सामने का मनाजिर में आपको दिखा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, कैसे ये इस माँ से संभलेंगे, कैसे संवरेंगे, ये एक बड़ा सवाल है। किस तरीके से ये माँ जो है इन बच्चों को पालेगी। हालांकि बच्चे, मैं कहूँगा कि बच्चे शरारती होते ही है, किसके बच्चे शरारती नहीं है। मुझे बोलो कि इन बच्चों को लगभग अगर महीने का खर्चा एक बच्चे का 10,000 नॉर्मली होगा, और 8 बच्चों का खर्चा आप लगा लीजिए कितना होगा, लगभग ये 50-60 हजार का खर्चा बैठ ही जाता है सिर्फ बच्चों के
لیے, ان کی پرورش کے لیے. اس کے بعد میں ان کی کتابیں, کاپی قلم وغیرہ, یونیفارم, وہ بھی آپ سوچ لیجئے, جو کہ اس بہن کے لیے آج ٹوٹلی ناممکن ہے, مشکل ہے, جو کہ کر بھی نہیں پائے گی اگر یہ مزدوری بھی کرے گی. اور مزدوری کرے بھی گی کیسے, کیونکہ ان بچوں کو کہاں چڑھے گی آپ دیکھ لیجیے, کہاں ان بچوں کو رکھے گی, کون ان بچوں کو پالے گا. جو بچے آپ کے سامنے جو ایک پل کے لیے بھی شانتی سے نہیں بیٹھ پا رہے, یہ ان بچوں کو کیسے چھوڑ کے مزدوری کرنے جائے گی, یہ بھی ایک سب سے بڑا سوال ہے. اس لیے ان لوگوں کے اسرار پہ میں یہاں آیا ہوں کہ جناب ان بچوں کو پالنا ہمارے سے ناممکن ہے, نہیں پال سکتے, کیونکہ جو پڑوسی, یہ جو گاؤں, یہ آلریڈی غریب طبقے سے بلانگ کرتے ہیں, یہ مشکل سے اپنی روزی روٹی کماتے ہیں, تو کس طریقے سے یہ ان بچوں کو پالیں گے. جس کی وجہ سے یہاں کی سوسائٹی نے پورا ڈیسیجن لے کے مجھے بلایا کہ جناب اس کا ویڈیو بناؤ, اور تاکہ لوگ اس کی مدد کریں گے. ان بچوں کو اللہ کرے کہ ان بچوں کی لمبی عمر ہو, اور لمبی عمر میں آپ اندازہ لگا لیجیے کہ کتنا خرچہ اس بچوں کو لگے. جب تک کہ بچے بالغ ہوں گے, جب تک کہ بچے کمانے کے قابل ہوں گے, تب تک ان بچوں پہ کتنا خرچہ لگے گا, وہ خرچہ کہاں سے آئے گا. اور مجھے امید ہے جموں کشمیر پولیس کچھ نہ کچھ مدد تو اس کو کرے گی, ابھی تو کیا نہیں, لیکن امید ہے کہ شاید وہ مدد کرے گی. کچھ دنوں کے اندر وہ یہاں پر پہنچیں گے اور اس بہن کی مدد بھرپور کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں جموں کشمیر کے تمام ایس پی او سے بھی گزارش کرتا ہوں, اور یہاں کی پبلک کے, یہاں کے عوام کو بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ چند پیسے ڈونیٹ کر کے اس بہن کی مدد کریں, تاکہ یہ بہن جو ہے اپنا گھر, اپنا آشیانہ بھی ٹھیک کرے اور ان بچوں کے لیے روزی روٹی بھی کما لیں. کیونکہ آپ مجھے بتائیں, ان بچوں کے لیے اگر آپ مدد نہیں کریں, معاف کیجیے گا ناظرین, انٹرنیٹ سگنل لو ملنے کی وجہ سے یہ جو لائیو اپنا ہے یہ ڈسکنیکٹ ہو گیا. اب آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ مدد کریں, ان بچوں کی مدد کریں, اس بہن کی مدد کریں. تمام ایس پی او سے گزارش ہے وہ مدد کریں. ہم نے اکاؤنٹ دیا ہے, ہم نے گوگل پے, ایم پے, اکاؤنٹ نمبر سب کچھ دیا. آپ مہربانی کر کے اس کچھ ڈونیٹ کریں, کچھ بھی ڈونیٹ کریں جو آپ کرنا چاہیں گے, جس سے ان بچوں کی روزی روٹی بن سکے اور یہ بہن جو چین سے جی پائے. ہاں ماں جی, کیا کہنا چاہتی تھی آپ؟ میں یہ بولتی تھی کہ لوگ مدد کریں گے, مگر کتنا مدد کریں گے. گورنمنٹ مدد کرے گی جن کے ساتھ تھا, 13 سال گزارے, 14 سال گزارے, ان کے ساتھ شانہ بشانہ تھا. ایسے پولیس والے ڈیوٹی نہیں دیتے تھے جیسے وہ دیتا تھا. تو ان کو ہم گزارش کرتے ہیں کہ جن کے ساتھ تھا ان کو ان کی مدد کرنی چاہیے, تماموں کو, ایک کو نہیں ہے. یہ ہم نہیں کر سکتے اتنا جتنا وہ کریں گے. اچھا, تو جی ہم اس کو کون پالے گا, تو ان بچوں کو کون پالے گا. وہ گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے کہ یہ کس لائق ہے. کوئی پیسہ بالکل جمع اس نے ایک بھی نہیں, قسم سے کچھ نہیں ہے, اللہ کی قسم کچھ نہیں ہے. قرض ہے, وہ لون کیسے نکالتا, پھر قرض اٹھا کے بیچارے نے یہ بچے چھوٹے چھوٹے پالیے, پڑھتے ہیں, کہاں سے لائے گا وہ. کتنی تنہا تو نہیں تھی نا اتنی جتنی وہ ڈیوٹی دیتا تھا, تنہا کہاں تھی. 14,000 سے یا 15,000 سے کتنا گزارا چلتا ہے. آپ دیکھو نا بچے کتنے. تو ناظرین, یہاں کے مقامی لوگوں کا صرف یہی کہنا ہے کہ اگر یہ ایس پی او کام کر رہا تھا جموں کشمیر پولیس میں, 13 سال اس نے اس ڈپارٹمنٹ میں سروس دی, آج وہ اس دنیائی فانی سے رخصت ہو گیا. نماز پڑھتے پڑھتے اس کی موت واقع ہوئی. کیوں نہ وہ ڈپارٹمنٹ ان بچوں کی مدد کرے, اس بہن کی مدد کرے. کہاں یہ بچے جائیں گے؟ یہ تمام ایس پی اوز کے لیے بھی مسئلہ ہے. جو ایس پی اوز اس وقت کام کر رہے, کل کسی ایس پی او کے ساتھ بھی اس طریقے کا معاملہ پیش آئے گا, وہ ایس پی او کہاں جائے گا, کس طریقے سے اس کی سیکیورٹی اور سیفٹی ہے. جس طریقے سے یہ کہہ رہے کہ جناب ان سے ہی درخواست ہے, پولیس ڈپارٹمنٹ سے زیادہ توقع ہماری ہے کہ وہ ہماری مدد کریں, ان بچوں کی مدد کریں, تاکہ ان بچوں کا بھی مستقبل بن پائے. جب تک یہ بچے تھوڑے بہت بالغ ہو جائیں گے, یہ بچے سمجھیں گے اچھا کیا ہے, برا کیا ہے, آگے کیسے بڑھنا ہے, تب تک لوگوں کو بھی مدد کرنی ہے, تب تک گورنمنٹ کو بھی مدد کریں گے. کیونکہ یہ 8 بچے ہیں, 8 بچوں کا پالن کرنا بہت زیادہ مشکل ہے, یہ آپ لوگ خود جانتے ہیں. اس لیے تمام لوگوں سے میری درخواست ہے کہ ان لوگوں کے اسرار پہ میں آیا ہوں. اکاؤنٹ نمبر میں نے کیپشن میں دیا ہے, ان فیملی کا کنٹیکٹ میں نے اس پہ دیا ہے, آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں, آپ ان سے بات کر سکتے ہیں. اگر کسی کو شک شبہ ہے کہ یہ ان کا اکاؤنٹ نہیں ہے, نسیمہ بیگم اس اکاؤنٹ کا نام ہے. آپ کا یہ نا نام نسیمہ بیگم آپ کا اکاؤنٹ ہے؟ ہاں جی, تو گوگل پے, ایم پے سب کچھ چلتا ہے, سب کچھ چلتا ہے. تو ناظرین میں نے کیپشن میں نمبر دیا, اسی نمبر پہ آپ رابطہ کر کے گوگل پے, ایم پے جو بھی مرضی. کیونکہ جب ہم نے اس سے پہلے سٹوری چلائی تھی, 2 دن پہلے ہم نے سٹوری چلائی, اس وقت ہم نے اکاؤنٹ نمبر نہیں دیا تھا, کیونکہ اس وقت یہ لوگ بہت زیادہ میں کہوں گا کہ غمگین تھے.
ان سے اس طریقے کا سوال میں نے اس وقت نہیں کیا کیونکہ میں نے سوچا شاید ان کے پاس کوئی سہارا کوئی گزارا ہوگا, شاید ان کو اس چیز کی ضرورت نہ پڑے گی. لیکن جب ان کو لگا کہ نہیں ہو سکتا, ان بچوں کا پالن یا پلان جو ہے ہمارے سے نہیں ہو سکتا, اس بہن کا جو گزارا ہے وہ ہم سے نہیں ہو سکتا, تو پھر انہوں نے مجھے بلایا اور میں آپ کی ہی بدولت لوگوں کے سامنے آ کے آپ تک یہ مسئلے پہنچاتا ہوں کیونکہ مجھے امید ہوتی ہے آپ لوگ مدد کریں گے, آپ ویڈیو کو آگے بڑھائیں گے, آپ ڈونیٹ کریں گے. اور آج ان کو 1.5 لاکھ, کتنا قرضہ؟ 1.5 لاکھ قرض ہے. اچھا 1.5 لاکھ 1.5 لاکھ قرض ہے. بچے پڑھتے ہیں, سب بچے پڑھتے ہیں. 1 لاکھ لون ہے, 50,000. اچھا 1.5 لاکھ الگ قرضہ ہے نہیں, لون کے بغیر یا لون لے کے؟ لون لے کر بچہ پڑھتا ہے پرائیویٹ, اس کی فیس نہیں دیا, دوسرے اس اسکول میں پڑھتے ہیں. قرضہ اٹھایا دکانداروں سے, جوتے لے, وردی, یہ کپڑے اور فیس اور کھانا پینا آپ کو پتہ ہی ہے اتنا کہاں سے لاتے, اسی لیے قرضہ. تو ناظرین بہن جو کہہ رہی ہے کہ بالکل بہت ہی مشکل ہے اس کو جینا ان بچوں کے ساتھ میں, کیونکہ بچوں کے اسکول کے فیس, اسکول کی یونیفارم, کھانا پینا, خود کا خرچہ, خود کا رہنا سہنا, یہ کافی زیادہ ایک لمبا بجٹ ہے جو کہ پاسبل نہیں ہے یہاں کے لوگوں کے پاس. اور یہاں کے لوگوں نے مجھے بلایا کہ جناب آپ مہربانی کر کے اس کو ہائی لائٹ کیجئے. میں ہائی لائٹ آج کرنے آیا ہوں, تو آپ جتنا ہو سکے آپ شیئر کیجئے, آگے پہنچائیں اور اس بہن کی مدد کریں. اکاؤنٹ تو ہم نے کیپشن میں دیا ہے. جناب مجھے کوئی آپ مرد حضرت ہے جس سے میں بات کروں گا؟ بھائی صاحب آپ ادھر آئیے, آپ سے بات کریں گے. تو ناظرین میں نے سوچا کہ یہاں پہ میں کسی مرد حضرات سے بھی بات کروں تاکہ آپ کو کلیئرلی واضح ہو جائے کہ خدا نہ خواستہ یہ کسی طریقے کی کوئی ڈرامہ بازی نہیں ہے. کچھ لوگ ایسا سوچتے ہیں. آپ نے خبر 2 دن پہلے سنی ہے, یعنی کہ آج تیسرا یہ آپ جو شامیانہ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں, یہ جو ٹینٹ یہاں پہ لگا ہے, لوگ یہاں پہ تعزیت کے لیے آ رہے ہیں کیونکہ یہ اس وقت ایک صدمے سے گزر رہے ہیں. ان بچوں کا